अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? सब ठीक ठाक है? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे, खैर वाफियत से होंगे, अपने अपने घरों में खुशहाल होंगे। अल्लाह पाक सबको अपने घरों में खुशहाल रखे। अल्लाह पाक सबकी नेक हाजात, नेक तमन्नाएं, नेक आरज़ू अपने गैब के ख़जानों से पूरा करे। अल्लाह पाक हम सबको अपनी आफ़ियत में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। इसी खूबसूरत छोटी सी दुआ के साथ मैं आज की वीडियो स्टार्ट कर रही हूँ। तो वीडियो जो है वो आज की मैंने अपनी स्टार्ट की है आफ्टरनून टू इवनिंग रूटीन के साथ। ये मैं आपके साथ शेयर करूँगी। काफ़ी जो है वो बिज़ी मेरी आजकल जो है वो रूटीन जाती है, क्योंकि आपको पता है छोटे बच्चे को भी साथ में देखना, और फिर एक बच्चा जो है वो मसलन बेटी है माशाल्लाह दोनों मेरी। तो बेटी मसलन छोटी जो है वो उसको भी साथ में देखना होता है, और बड़ी तो माशाल्लाह स्कूल जाती है। तो फिर जो स्कूल गोइंग बच्चे होते हैं आपको पता है उनका तो टाइम टेबल उसी हिसाब से मसलन बंदे को चलना पड़ता है कि लेट ना हो जाए, कि उसी हिसाब से जो है वो सारा कुछ मैनेज करना पड़ता है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि सब कुछ हो ही जाता है। चाहे आहिस्ता आहिस्ता करती हूँ लेकिन हो जाता है अल्हम्दुलिल्लाह। तो ज़ाहिर है खुद ही सब कुछ करना होता है, खुद ही अकेले जब आपने सब कुछ देखना हो तो आप फिर जो है वो उसी हिसाब से चलते हैं। और फिर आहिस्ता आहिस्ता कहते हैं ना कि आहिस्ता आहिस्ता आपको सब कुछ करना आ ही जाता है, जब आप करते रहते हैं, जब आपकी वो एक रूटीन बन जाती है ना, और आपको पता होता है कि ये मैंने ही सारा कुछ करना है, तो फिर आप उसी हिसाब से चलते हैं। और अल्लाह पाक जो है वो फिर वक़्त में बरकत भी डाल देते हैं। और अल्लाह पाक से जब आप दुआ भी करते रहते हैं कि अल्लाह पाक मेरी जो है वो सारे काम आसानी से हो जाए, और यानी कि मुझे भी इतनी हिम्मत दे, मुझे ताकत दें कि मैं अपने घर को देख सकूं, अपना घर खुद से संभाल सकूं, अपने बच्चों को देख सकूं। मेरे बच्चों की जो है वो रूटीन में कोई फ़र्क नहीं मसलन नहीं आना चाहिए। मेरे बच्चों को जो है वो मैं मसलन खुद से देख सकूं। अल्लाह ताला मुझे इतनी हिम्मत और ताकत दे। जब हम ये दुआ मांगते हैं तो मेरे ख्याल में अल्लाह पाक जो है वो माँओं की दुआ में तो वैसे भी बहुत असर होता है। तो जब हम माँ बन जाते हैं तो फिर ज़ाहिर है फिर अल्लाह पाक जो है वो मुझे लगता है दुआ में असर भी रख देते हैं। ख़ासकर जब हम अपने बच्चों के लिए दुआ मांगते हैं कि हम अपने बच्चों के लिए कुछ अच्छा कुछ बेहतर कर सकें। तो बस यही बात है, बस दुआ भी साथ साथ करनी चाहिए और कोशिश भी करनी चाहिए। तो ये काम जो है वो कहने को तो होता है ना कि सब कुछ हो जाता है, कि सब कुछ बंदा कर ही लेता है, लेकिन आपको पता है कि ये जो एक बस एक हाउस वाइफ होती है, जो जो एक औरत घर संभालती है ना, वो वही जानती है कि कितना जो है ये कहने को आसान है। मैंने ना कहीं पे एक कोड पढ़ा था, तो वो ना मेरे वो जैसे मसलन जहन में बैठ जाता है ना। कहते हैं कि लिखा हुआ था कहीं पे कि औरत जो है वो कहने को कुछ भी सारा दिन नहीं करती, लेकिन एक दिन अगर वो वही कुछ ना करे तो बहुत कुछ जो है वो रह जाता है। तो वही बात है कि मसलन हम कहने को कुछ भी नहीं सारा दिन करती, कहने वाले हमें यही देख के कह देते हैं कि क्या करती हो तुम सारा दिन, घर में ही तो होती हो ये वो। लेकिन एक दिन वही अगर मसलन हम कुछ भी ना करें, यानी कि जैसे कोई कहता है ना हमें, वो उसमें हकीकतन में अगर हम कुछ ना करें तो लग पता जाता है सबको। तो बस अल्लाह पाक जो है वो हमें सेहत दे, हिम्मत दे, ताकि जो है वो अपना घर हम खुद से देख सकें, अपने अपने बच्चों को हम खुद संभाल सकें, बच्चों को खुद से जो है वो जिस तरह भी मसलन हमारे बच्चों को हमारी ज़रूरत होती है हम वो सारे काम उनके लिए कर सकें। तो मैंने चावल पहले बनाए थे, तो यानी कि जब मेरी बेटी स्कूल से आई थी उसके लिए मैंने बनाए थे आलू वाले चावल, उसे काफ़ी ज़्यादा पसंद है। तो वही जो है वो मैंने उसको दिए जैसे ही वो आई स्कूल से। तो स्कूल से जब बच्चे आते हैं आपको पता है कि उनको फ़ौरन से जो है वो कुछ ना कुछ चाहिए होता है कि बस अभी से जो है वो जल्दी से हमें मिल जाए। और फिर माँओं को भी ये होता है कि ना, मेरे ख़्याल में मुझे भी ये मसलन मैंने भी यही सीखा है, और यही मैंने मसलन ना मुझे लगता है कि यही बेस्ट है कि आपके बच्चे जब स्कूल से आते हैं ना, आप दिन में सबसे ज़्यादा हेल्दी खाना उन्हें उस वक़्त दें। क्योंकि तब जो है ना वो पढ़ाई करके काफ़ी ज़्यादा बच्चे जो है वो थके होते हैं, और अचानक से जब वो मसलन उनको कुछ भी खाने को मिलता है ना तो वो जल्दी से उसे खा लेते हैं। तो मुझे यही लगता है कि मसलन वो टाइम जो है ना वो बच्चों को सबसे हेल्दी खाने को देने को होता है। तो इसीलिए मेरी कोशिश यही होती है कि जब वो स्कूल से आए ना, तो मैं उस वक़्त जो है वो खाना मेरा बना हो, और सारे दिन में अगर वो, आपको पता है बच्चे जो है वो ज़्यादा शौक से खाना नहीं खाते। तो मेरी जो है वो वैसे उन माँओं के लिए टिप है, आप एक दफ़ा मेरे कहने पे इसे लाज़मी मसलन जो है वो फ़ॉलो कीजिएगा, और लाज़मी जो है वो एक दफ़ा मेरे कहने पे इसको आज़मा के देखिएगा कि अगर आपके बच्चे जो हैं वो सारे दिन में सही तरह खाना नहीं ना खाते, आप जब वो स्कूल से आएँगे ना आप उन्हें तब खाना दें। तो इंशाल्लाह जो है वो उस वक़्त ऐसा पेट भर के खाना खाएँगे कि आपको सारा दिन तसल्ली रहेगी कि हाँ, मेरे बच्चे ने जो है वो अच्छे से खाना खा लिया है।
تو اس طرح سے بس وہی ہے نا کہ کہتے ہیں کہ ہم تجربے سے سیکھتے ہیں، آہستہ آہستہ جب ہم تجربہ کرتے ہیں اور ایک کام کو جب ہم روز کرتے ہیں تو پھر ہمیں جو ہے وہ کرنا آ ہی جاتا ہے۔ تو وہی حساب ہے، تو میرا مثلاً یہی ہوتا ہے کہ میں دوپہر میں جو ہے وہ اسے ہیلدی کھانا دوں اور اچھا کھانا دوں، اور میرا جو ہے وہ اس کے آنے سے پہلے پہلے کھانا جو ہے وہ تیار ہو جائے، اور کھانا وغیرہ اس کو دینے کے بعد، اور پھر یہ تھوڑا سا سامان تھا پھر وہ میں نے سمیٹا جو ہسبینڈ سے میں نے منگوایا تھا، تو وہ سارا آپ نے دیکھ لیا ہے، وہ میں نے مثلا سارا کچھ جو ہے وہ نکال کے رکھا، جیسے جیسے جس جگہ پہ جس سامان کی ضرورت تھی۔ پھر اس کے بعد جو ہے یہاں پہ ٹائم تھا تقریباً، پھر میری بیٹی جو ہے وہ سو جاتی ہے 1 سے 1.5 گھنٹہ، اور پھر آرام کرنے کے بعد پھر جب وہ اٹھتی ہے نا، تو پھر میں اسے کوئی بھی فروٹ جو بھی گھر میں پڑا ہو نا، تھوڑا بہت فروٹ، تو وہ میں اسے دیتی ہوں۔ تو آپ کو پتہ ہے بچے فروٹ کھانے میں کافی جو ہے وہ آناکانی کرتے ہیں، بڑا تنگ کرتے ہیں، تو بڑا جو ہے وہ ان کو طریقے سے اور بڑی مشکل سے جو ہے وہ انہیں فروٹ کھلانا پڑتا ہے۔ تو میں اس طرح سے نا اسے ڈفرینٹ فروٹس دیتی ہوں، کبھی جو ہے وہ ایپل کاٹ کے دے دیتی ہوں، کبھی اس طرح سے امرود دے دیتی ہوں، اور جس طرح آج کل جو ہے وہ مٹھے جو آئے ہوئے ہیں ان کا بھی کافی سیزن ہے، وہ بھی بچوں کے لیے بڑے اچھے ہوتے ہیں، تو وہ اس کو کبھی مثلا چوسنے کے لیے اس طرح سے دے دیتی ہوں کاٹ کے، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ کبھی بنانا دے دیتی ہوں، کہ اس طرح سے نا ڈفرینٹ فروٹس میں اس طرح سے کبھی اس کو کاٹ کے دے دیتی ہوں، کبھی اس کو ویسے دے دیتی ہوں، کہ بس کسی طرح سے نا وہ کھا لے۔ آپ کو پتہ ہے بچے فروٹس بہت مشکل سے کھاتے ہیں، تو یہاں پہ جو ہے وہ امرود تھے، تو میں امرود اس طرح سے نا بہانہ ہی بنا رہی تھی ایک حساب سے اسے کھلانے کا، تو میں نے یہی سوچا، میں نے کہا چلے میں کاٹ کے نا، تو اس طرح سے چھوٹے چھوٹے اس کے پیس کر کے نا، جو اس میں سے خراب تھے وہ بھی میں نے نکال دیا تھا، تھوڑا سا اس میں سے خراب نکلا تھا، اور اس طرح سے کاٹ کے جو ہے وہ میں اس کے اوپر چینی ڈال دوں گی، اس کے علاوہ جو ہے چاٹ مسالہ تھوڑا سا ڈال دوں گی، آپ چاہیں تو آپ جو ہے وہ لیمن بھی ڈال سکتے ہیں، تو وہ آپ کی مرضی ہے، لیکن لیمن سے جو ہے وہ تھوڑے سے کھٹے ہو جاتے ہیں، پھر پتہ نہیں بچے کھائیں یا نہ، تو اس لیے جو ہے وہ میں لیمن کاٹ کے میں نے نہیں مثلا اس کے اوپر ڈالا تھا۔ باقی آپ کی اپنی مرضی ہے، اگر آپ کے بچے جو ہے وہ کھاتے ہیں تو آپ جو ہے وہ اوپر لیمن کاٹ کے بھی ڈال سکتے ہو، اس سے بھی کافی زیادہ نا ایک سمجھے کہ امرود کی نا کھٹی میٹھی سی چاٹ بن جاتی ہے، تو آپ جو ہے وہ اس طرح سے بھی کاٹ کے دے سکتے ہیں، لیکن میں نے یہاں پہ صرف 2 چیزیں ڈالی تھی، چینی ڈالی تھی، اس کے علاوہ جو ہے وہ بس میں نے چاٹ مسالہ ڈالا تھا، تو اسے یہی بس میں اس طرح سے کاٹ کے اسے دے دوں گی، اور بہانہ یہ بناؤں گی کہ بس کس طریقے سے وہ کھا لے۔ تو یہی تک کی تھی بس آج کی میری ویڈیو، امید کرتی ہوں آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ بزی بزی سی میری روٹین تھی، تو وہی میں نے آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کی ہے، جیسی بھی میری روٹین چل رہی ہے، تو جو بھی مثلا جب روٹین ولاگس ہے تو روٹین ہی آپ اپنی شیئر کریں گے نا، جو بھی آپ مثلا کریں گے وہی آپ شیئر کریں گے، تو کائنڈلی اگر آپ جو ہے وہ میرے چینل پہ نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیجئے گا، ساتھ میں بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر لیجئے گا، ویڈیو کو لائک لازمی کیجئے گا، شیئر کیجئے گا مجھے موٹیویٹ کرنے کے لیے۔ کافی محنت سے جو ہے وہ میں ویڈیوز بناتی ہوں، آپ کو پتہ ہے کہ چھوٹے بچوں کے ساتھ مینیج کرنا کافی مشکل ہوتا ہے، لیکن پھر بھی کوشش ہے، اور کوشش پہ جو ہے وہ اللہ پاک اجر ضرور دیتے ہیں، تو انشاءاللہ امید ہے کہ اس کا پھل ضرور ملے گا، آپ لوگوں کی اگر محبت آئے گی میرے لیے۔